गांव में एक जुगनू रहता था और उसका एक छोटा सा खानदान रहता था। उसके खानदान में उसकी अम्मा और उसकी पत्नी टिमटिमी चिड़िया भी रहती थी। चिड़िया की सास बहुत ही सख्त मिजाज थी। लेकिन टिमटिमी चिड़िया भी किसी से कम नहीं थी। वो भी अपनी सास से पूरा मुकाबला करती थी। टिमटिमी की सास बोलती है, अरे टिमटिमी, जल्दी से हाथ चलाओ ना, मेरे को भूख लगी है, खाना नहीं बनाना क्या आज तुमने? टिमटिमी बोलती है, अरे अम्मा जी, अभी तो मैं बर्तन धो रही हूँ, बर्तन धोने के बाद ही तो खाना बनेगा, बर्तन साफ होंगे तो खाने बनेंगे ना। इतने में जुगनू आ जाता है और उसकी माँ जुगनू से बोलती है, अरे जुगनू, मुझे तो आज बहुत भूख लगी है, चल मेरे लिए ढाबे से बिरयानी ले आ। जुगनू बोलता है, अरे टिमटिमी, माँ को खाना बना के दे ना, मैं अब ढाबे पे नहीं जा सकता। टिमटिमी बोलती है, अरे जुगनू, आज तू ढाबे से बिरयानी ले ही आ, मेरा भी बहुत दिल कर रहा है बिरयानी खाने को। गांव में अभी अभी नया नया ढाबा तैयार हुआ था। इस ढाबे को जग्गू चला रहा था। जग्गू बहुत अच्छी बिरयानी बनाता था और कुछ ही दिन में उसने जंगल के और गांव के सारे पक्षियों को अपनी बिरयानी का दीवाना बना दिया था। जग्गू की बिरयानी की बहुत तारीफ करते थे। कालू कौवा कहता है, अरे जग्गू, तेरी बिरयानी तो बहुत अच्छी है। अरे मैं तो रोज खाने यहाँ आया करूँगा। टोनी चिड़िया भी आई होती है। अरे अरे जग्गू, तुम्हारी बिरयानी तो बहुत अच्छी है, मैं तो अपने घर के लिए भी बिरयानी लेके जाऊंगी, मुझे पार्सल बना के दे दो। पिंकी चिड़िया भी आई होती है और एक कहती है, अरे जग्गू, मुझे भी बताओ ये बिरयानी कैसे बनाते हो, मैं भी अपने घर ये बिरयानी बनाऊंगा, प्लीज़ मुझे ये भी बता दो। नहीं पिंकी, इसका तरीका मैं तुम्हें नहीं बता सकता। जुगनू चिड़िया आके बोलती है, अरे जग्गू, मुझे आज बिरयानी आधार दे दो, मेरी माँ कहती है कि मैंने आज तुम्हारी बिरयानी खानी है। जग्गू बोलता है, नहीं जुगनू, मैं बिरयानी किसी को भी आधार नहीं देता हूँ और तुम यहाँ से चले जाओ। जग्गू वहाँ से चला जाता है और रास्ते में सोचता है, अरे जग्गू, मैं भी अपना ऐसा ढाबा लगाऊंगा, तुम भी क्या देखते रहोगे। अरे टिमटिमी, जग्गू ने तो आज बिरयानी नहीं दी उधार, अब मैंने भी सोच लिया ऐसा ढाबा लगाऊंगा, सब देखते रह जाएंगे। टिमटिमी, तुम मुझे थोड़े से पैसे दे दो। टिमटिमी बोलती है, अरे जग्गू, अरे जुगनू, मेरे पास तो पैसे तो नहीं है, लेकिन मेरे पास एक रिंग है सोने की, तुम उसे ही फरोख्त करके पैसे ले लो। टिमटिमी घर में चली जाती है और सोने की रिंग ले आती है। जुगनू सोने की रिंग देख के बहुत खुश होता है और उसे कहता है, अरे टिमटिमी, मैं तुम्हें इसके बदले बहुत सारे गहने बना के दूंगा, तुम मुझे ये दे दो। टिमटिमी इसे ये अंगूठी दे देती है और उसे लेके वहाँ से चला जाता है बाजार। जुगनू रिंग फरोख्त करके वहाँ से बिरयानी का सामान ले आता है और घर लाकर देता है। टिमटिमी इसकी बिरयानी बनाती है। टिमटिमी जुगनू को फिर ये याद दिलाती है, अरे जुगनू, अच्छे से कारोबार करना, मेरी बिरयानी को अच्छे से फरोख्त करना और मुझे गहने बना के अच्छे अच्छे से देना। जुगनू बोलता है, टिमटिमी क्यों परेशान होती है, तुम देखना मेरा ढाबा बहुत अच्छा चलेगा। जुगनू वहाँ आकर जग्गू के ढाबे के सामने ही अपना बिरयानी का ढाबा लगा देता है। ढाबा लगाते ही जग्गू उसे बड़े गौर से देखता है और कहता है, अरे जुगनू, तुमने ये ढाबा यहाँ क्यों लगा दिया, उस तरफ लगाते ना। जुगनू बोलता है, अरे मैं यहाँ ही ढाबा लगाऊंगा, तुमने मुझे बिरयानी नहीं दी थी, इसलिए तो मैंने ढाबा लगाया, अब देखना मिठू की तुम्हारे सब बिरयानी लोग मेरे पूरे पास गांव में बिरयानी मशहूर थे। खाएंगे। सारे पक्षी आके मिठू की बिरयानी खाते थे। गौरी कौवे की बिरयानी की तरफ तो कोई जाता ही नहीं था। मिट्टी के बिरयानी के ढाबे पर हर वक्त रश लगा रहता था और कौवा, रानी, टोनी चिड़िया
اور چمکی چڑیا ساری چڑیاں آ کے وہاں پہ کھاتی تھی بریانی اور انہیں بہت ٹیسٹی لگتی تھی اور مٹری کی بریانی کی بہت زیادہ تعریف کرتے تھے۔ جگنو کے ڈھابے پر کوئی بھی بریانی کھانے نہیں آتا کیونکہ جگنو نے اتنی بد ذائقہ بریانی بنائی ہوتی ہے، اس میں انہوں نے کوے کا گوشت ڈالا ہوتا ہے، وہ بہت ہی بد ذائقہ ہوتی۔ ایک دن کبوتری ان کے ڈھابے پر آ جاتی ہے بریانی کھانے، کھاتے ہی بولتی ہے، ارے جگنو یہ کیا بنا ڈالا، اس کا تو کوئی ذائقہ ہی نہیں، کتنی بد ذائقہ بریانی ہے، ارے تمہارے پاس جو مٹھو کا ڈھابا ہے اس پہ کتنی اچھی بریانی ہوتی ہے، ہم سب اسی کی بریانی کھایا کریں گے، تمہاری بریانی تو کسی کام کی نہیں ہے۔ کبوتری جا کے مٹھو کو بولتی ہے، ارے مٹھو تمہاری بریانی تو بہت زبردست ہے، ارے جگنو کی بریانی تو بہت ہی بد ذائقہ ہے، ہم تو اسے بالکل نہیں کھائیں گے۔ جگنو اپنی بریانی نہ بکنے پر بہت اداس ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے، ارے میں نے اپنی پتنی سے تو رنگ لے کے بیچی تھی، اس کا ڈھابا بنایا تھا، اب میں اپنی پتنی کو کیا بولوں گا، اس سے تو میں نے بہت سارے گہنے دینے کا وعدہ کیا تھا۔ فوراً مٹھو کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اسے کہتے ہیں، ارے مٹھو میری بریانی خرید لو، مجھ سے یہ بریانی خرید لو اور مجھے تھوڑے سے پیسے دے دو۔ ارے جگنو تم پاگل تو نہیں ہو، تمہاری بد ذائقہ بریانی خرید کے میں اپنے گاہک کو خراب کر دوں، ایسا تو کبھی نہیں ہو سکتا، چلو یہاں سے بھاگ جاؤ۔ جگنو بولتا ہے، اچھا میری بریانی نہیں خریدو لیکن مجھے اپنے پاس کام پہ رکھ مٹھو لو۔ بولتے ہیں، اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا کل آ جانا، مجھے بازار سے ڈھابے کے لیے سودا سلف لا دینا، ٹھیک ہے اب جاؤ تم اپنے گھر۔ دوسرے دن جگنو کو گوشت لانے کے لیے بازار بھیجا جاتا ہے۔ جگنو وہاں سے چلا آتا ہے، رستے میں اسے ایک اجاڑ سا گھر ملتا ہے، وہاں اسے چوہے ملتے ہیں، ان چوہے کو مار کر وہ ایک ڈھال گوشت کا بنا لیتا ہے اور کہتا ہے، ارے میں نے مٹھو کا سارا پیسہ بچت کر لیا، اب تو میں اپنی بیوی کے لیے گہنے بنا سکتا ہوں، اب تو میں یہی کام کروں گا روز۔ جگنو ڈھابے پہ گوشت لے آتے ہیں اور جب مٹھو اس گوشت کو دیکھتا ہے اس کو اس میں سے بدبو آتی ہے اور کہتے ہیں، ارے جگنو یہ کس چیز کا گوشت لے آئے، اس میں سے تو بدبو آ رہی ہے۔ جگنو یہ بات سن کے ڈر جاتا ہے۔ جگنو یہ بات سنتے ہی وہاں سے بھاگ جاتا ہے اور گھر پہنچتے ہی اسے اپنی پتنی سے بھی مار پڑتی ہے۔ تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کی بیل آئیکن کو ضرور ضرور پریس کیجئے اور ہماری اچھی کہانی دیکھتے رہیں۔